बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शजीउल्लाह फिरासत। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज़ पर मुश्तमिल 4 टीवी का खुसूसी खबरनामा, दुनिया भर से यानी खबरें आपकी नज़र से। सबसे पहले हेडलाइंस। G7 समिट में यूक्रेन छाया रहा, रशिया पर दबाव बढ़ाने से इत्तेफाक, कीव की मजीद फौजी मदद की जाएगी। G7 मुल्क जंग खत्म करने में मदद दें, ज़ेलेंस्की का खिताब। जर्मन चांसलर ने कहा नाटो रशिया सीधा टकराव नहीं चाहते। मोदी ने जर्मनी में की बाइडेन और दूसरे आलमी लीडर से मुलाकातें, यूक्रेन और कई मसाइल पर बातचीत। यूक्रेन जंग में रशिया की पकड़ मजबूत, मॉस्को ने कर्ज अदा न करने की रिपोर्ट रद्द कर दी। यमन में भूख के मसाइल बढ़ेंगे, वर्ल्ड फूड प्रोग्राम ने किया मदद में कमी का ऐलान, कहा फंडिंग नहीं मिल रही है। इराकी वजीर आजम तेहरान पहुंचे, रईसी से मुलाकात। ईरानी सदर ने कहा इसराइल अरबों के साथ ताल्लुकात बनाकर सिक्योरिटी खरीद नहीं सकता। ईरान न्यूक्लियर डील पर बातचीत अगले कुछ दिनों में कतर में हो सकती है, तेहरान ने कहा समझौते का दारोमदार अमेरिका पर है। महाराष्ट्र के बागी एमएलएस के खिलाफ 12 जुलाई तक कार्रवाई नहीं होगी, सुप्रीम कोर्ट ने दी शिंदे कैंप को राहत। यशवंत सिन्हा ने नॉमिनेशन दाखिल कर दिया, केटीआर भी मौजूद थे, चेन्नई से मुहिम शुरू करेंगे। हेडलाइंस आपने देखी, अब खबरों की तफसील की तरफ आपको लिए चलते हैं। जर्मनी में G7 लीडर्स के समिट में यूक्रेन का मसला छाया रहा। यह समिट एक ऐसे वक्त हुआ जब रशिया यूक्रेन जंग में अपनी पकड़ मजबूत करता जा रहा है। डोनेट्स्क पर रशिया का कब्जा मुकम्मल हो चुका है। यूक्रेन के सदर वोलोडिमिर ज़ेलेंस्की ने G7 लीडर्स के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए राब्ता किया। दुनिया की 7 अमीर जमहूरियतों के ग्रुप G7 ने रशिया पर दबाव डालने के लिए मिलकर कार्रवाइयां करने का फैसला किया और इसके लिए एक नया पैकेज बनाया गया। इस मौके पर उन्होंने G7 लीडर से यानी ज़ेलेंस्की ने G7 लीडर से कहा कि वो इस साल के ख़त्म तक जंग ख़त्म करने में मदद करें। अमेरिका और उसके नाटो इत्तेहादी यूक्रेन को रशिया के खिलाफ जंग के लिए हथियार दे रहे हैं और माली मदद कर रहे हैं। इसके बावजूद हालिया दिनों में जंग में रशिया का पलड़ा भारी हुआ है। जर्मन चांसलर ओलाफ शोल्ज ने कहा कि G7 लीडर्स यूक्रेन की मदद के ताल्लुक से एक हैं, लेकिन वो लड़ाई को और पेचीदा बनाना नहीं चाहते। चांसलर ने कहा कि G7 मुल्कों की पॉलिसियां एक जैसी हैं। उन्होंने कहा कि हम एजेंडे में शामिल तमाम मसाइल पर बातचीत कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि G7 मुल्क यूक्रेन के खिलाफ रशिया की जारहियत की मुखालफत करते हैं। ओलाफ शोल्ज ने कहा कि G7 लीडर्स यूक्रेन की मदद के लिए सख्त फैसले कर रहे हैं, लेकिन वो रशिया और नाटो के दरमियान एक बड़े टकराव को टाल रहे हैं। G7 समिट इतवार और पीर को 2 दिन तक हुआ, जिसमें यूक्रेन के अलावा एनर्जी क्राइसिस, खुराक के बहरान, माहौलियाती तब्दीलियों और दूसरे मामलात पर गौर किया गया। इस मौके पर रशिया पर दबाव डालने के लिए कई तजवीज़ें पेश की गईं। ज़ेलेंस्की ने कहा कि मॉस्को पर दबाव बरकरार रखना चाहिए। G7 लीडर्स ने यूक्रेन की मज़ीद फ़ौजी मदद और रशिया के खिलाफ नई पाबंदियाँ लगाने से इत्तेफाक किया। बाज़ मुल्क रशिया के सोने के इम्पोर्ट पर पाबंदी लगाना चाहते हैं। बरतानिया के वज़ीर-ए-आज़म बोरिस जॉनसन ने G7 लीडर्स से कहा कि वो यूक्रेन की बंदरगाहों से अनाज बाहर निकालने के लिए काम करें। मगरबी मुल्कों का इल्ज़ाम है कि रशिया ने यूक्रेन की नाकाबंदी कर रखी है, जिसकी वजह से अफ्रीका और मिडल ईस्ट के मुल्कों में सूखे के हालात पैदा हो जाएंगे। दुनिया में खुराक के बहरान के अंदेशों के बीच इस मसले पर रशिया और मगरबी मुल्कों के दरमियान लफ्ज़ी तकरार होती रही है। G7 मुल्क चाइना की बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का तोड़ करने के लिए $600 बिलियन का एक मंसूबा बना रहे हैं। इस पहल को पार्टनरशिप फॉर ग्लोबल इंफ्रास्ट्रक्चर एंड इन्वेस्टमेंट का नाम दिया गया है।
वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने G7 समिट में हिस्सा लिया। उन्होंने माहौलियात, एनर्जी, फूड सिक्योरिटी, दहशतगर्दी की रोकथाम, सेहत, जिनसी बराबरी और जमहूरियत जैसे मौज़ूआत पर खिताब किया और G7 लीडर से बातचीत की। G7 समिट के मौके पर मोदी ने कई लीडर्स के साथ आपसी मुलाकातें की। एक दिन पहले वज़ीर आज़म ने जर्मनी में रहने वाली इंडियन कम्युनिटी के अरकान से खिताब किया था। वो जर्मनी के बाद UAE जाएंगे, जहाँ वो साबिक़ सदर UAE शेख खलीफा के इंतकाल पर मौजूदा सदर मोहम्मद बिन ज़ायद अल नहयान से मुलाकात करेंगे और ताज़ियत पेश करेंगे। मोदी ने G7 समिट के मौके पर यूक्रेन बहरान के बारे में कई मुल्कों के लीडर से बातचीत की। यूक्रेन जंग के ताल्लुक से इंडिया और मगरबी मुल्क एक पेज पर नजर नहीं आ रहे हैं। मोदी ने अमरीकी सदर जो बाइडन, कनाडा के वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो, फ्रांस के सदर एमेनुएल मैक्रोन और दूसरों से मुलाकात की। इससे पहले जर्मन चांसलर ओलाफ शोल्स ने मोदी का इस्तकबाल किया। खबर है कि रशिया ने 1918 के बाद पहली मरतबा अपने कर्जों की किस्त अदा नहीं की है, लेकिन मॉस्को ने ऐसी रिपोर्ट्स को रद्द कर दिया है। रशिया ने 4 महीने पहले यूक्रेन पर हमले किए थे। इसके बाद से उसे मगरबी मुल्कों की पाबंदियों का सामना है। क्रेमलिन के तर्जुमान ने कहा कि मई के महीने में बॉन्ड पेमेंट्स की अदायगी होनी चाहिए थी, लेकिन यूरोप क्लियरिंग मैकेनिज्म ने इसे रोक दिया है। तुर्की के सदर तैयब एर्दोगान स्वीडन और फिनलैंड को नाटो में शामिल करने के बारे में मंगल को स्पेन के मैड्रिड में होने वाली एक मीटिंग में हिस्सा लेंगे। स्वीडन और फिनलैंड को नाटो में शामिल करने पर तुर्की को एतराज़ है। तुर्की का इल्ज़ाम है कि ये मुल्क कुर्द मिलिटेंट्स की मदद करते हैं। यूक्रेन जंग के पेश नज़र फिनलैंड और स्वीडन ने नाटो में शामिल होने की दरख्वास्तें की हैं। नाटो लीडर्स तैयब एर्दोगान से दरख्वास्त कर रहे हैं कि वो फिनलैंड और स्वीडन के खिलाफ अपना वीटो या मुखालफत ख़त्म कर दें। यूक्रेन के कई मकामात पर लड़ाई जारी है। खार्किव में रशिया की ताज़ा शेलिंग में 2 लोग मारे गए। लिशांग शहर के गवर्नर ने इस बात पर जोर दिया है कि जंग में फंसे हुए सिविलियंस को बाहर निकाला जाए। ये शहर डोनेट्स्क के करीब है। एक रिपोर्ट में कहा गया कि मारियोपोल के एक घर से 100 से ज्यादा लाशें मिली हैं। मारियोपोल पर रशिया का कब्जा मुकम्मल हो चुका है। अमरीकी सदर जो बाइडन ने जर्मन चांसलर ओलाफ शोल्स की यूक्रेन बहरान के हवाले से तारीफ की और कहा कि वो यूक्रेन के मसले पर जो कर रहे हैं वो कोई छोटा काम नहीं है। तुर्की ने कहा है कि वो रशिया के खिलाफ पाबंदियों में शामिल नहीं होगा। तुर्क सदर के तर्जुमान ने ये बात कही। एक इंटरव्यू में इब्राहिम काली ने कहा कि तुर्की रशिया के ताल्लुक से एक बैलेंस्ड पॉलिसी पर अमल कर रहा है। यूनाइटेड नेशंस के इदारे वर्ल्ड फूड प्रोग्राम ने यमन की ग़िज़ाई मदद में कमी का ऐलान किया है, जिसकी वजह से ऐसे अंदेशे पैदा हुए हैं कि लाखों यमनियों को भूख के मसाइल का सामना करना पड़ेगा, जो पहले से ही जंग की मार झेल रहे हैं। वर्ल्ड फूड प्रोग्राम ने कहा कि उसे पाबंदियां लगानी पड़ रही है क्योंकि उसे फंडिंग नहीं मिल रही है। दुनिया की मईशत के हालात ठीक नहीं हैं। यूक्रेन पर रशिया के हमले की वजह से कई मसाइल पेश आ रहे हैं। सिर्फ 5 मिलियन लोगों का ही अब ख्याल रखा जाएगा। इससे पहले ये तादाद कहीं ज़्यादा थी। यमन में पिछले 7 साल से सऊदी अरब के हमले जारी हैं। इसके नतीजे में यमन का इंफ्रास्ट्रक्चर टूट फूट चुका है, मईशत तबाह हो चुकी है। यमन की 17 मिलियन से ज़्यादा आबादी को ग़िज़ाई मदद की ज़रूरत है। ये खुराक जुमला आबादी के आधे फ़ीसद को दी जाती है। वर्ल्ड फूड प्रोग्राम ने ट्विटर पर बताया कि कई सेक्टर्स में मदद मुतासिर होगी, जिनमें हेल्थ और एजुकेशन भी शामिल है। जारी रखते हैं इंटरनेशनल न्यूज़ के सिलसिले को। ईरान के सदर इब्राहिम रईसी ने कहा कि इसराइल बाज़ अरब मुल्कों के साथ ताल्लुकात को मामूल पर लाकर अपनी सिक्योरिटी हासिल नहीं कर सकता। वो इराक़ी वज़ीर आज़म मुस्तफ़ा अल काज़मी के साथ तेहरान में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से ख़िताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि हमारा और इराक़ का मानना है कि ख़ित्ते के मुल्कों को मिलकर अपने मसाइल हल करने चाहिए और इसका दारोमदार तमाम मुल्कों के ओहदेदारों पर है। ईरान ने कहा कि सऊदी अरब उसके साथ मजीद बातचीत के लिए तैयार हो गया है। ईरान और सऊदी अरब के दरमियान अप्रैल के महीने में आखिरी मरतबा बातचीत हुई थी। ये बातचीत इराक़ की कोशिशों से हो रही है। ईरानी वज़ीर ख़ारिजा के तर्जुमान ने कहा कि रियाद बगदाद में बातचीत जारी रखना चाहता है, लेकिन उन्होंने बातचीत के लिए कोई तारीख नहीं दी। मिडल ईस्ट के 2 ताकतवर मुल्कों के दरमियान जो एक दूसरे के हरीफ हैं, अप्रैल 2021 में बातचीत शुरू हुई थी और आखिरी मरतबा अप्रैल 2022 में बातचीत हुई थी, जो
بات چیت کا 5واں راؤنڈ تھا۔ خطیب زادہ نے کہا کہ ایرانیوں کے حج کے بارے میں ایک سمجھوتا ہوا ہے، ابھی ایران اور سعودی عرب کے درمیان کئی معاملات پر اختلافات ہیں۔ خطیب زادہ نے کہا کہ ہمیں ان اختلافات کو دور کرنا چاہیے جس سے پوری اسلامی دنیا کو فائدہ ہوگا۔ عراق کے وزیر اعظم نے ایران کا دورہ کیا اور صدر ابراہیم رئیسی سے ملاقات کی۔ اس موقع پر اس بارے میں بھی یعنی سعودی ایران بات چیت کے حوالے سے بھی بات چیت کی گئی۔ عراقی وزیر اعظم کے ساتھ عراق کے وزیر خارجہ بھی تھے۔ ایک دن پہلے انہوں نے جدہ کا دورہ کیا تھا اور سعودی کراؤن پرنس محمد بن سلمان سے ملاقات کی تھی۔ ایران کے وزیر خارجہ حسین عامر عبداللہیان نے کہا کہ ایران دونوں ملکوں میں سفارت خانے دوبارہ کھولنے کی تائید کرتا ہے۔ 2016 میں سعودی عرب میں شیعہ عالم شیخ نمر النمر کی سزائے موت کے بعد تہران میں احتجاج ہوا تھا جس کے دوران سعودی سفارت خانے پر حملہ کیا گیا تھا۔ تب سے دونوں ملکوں کے درمیان سفارتی تعلقات نہیں ہیں۔ مڈل ایسٹ کے معاملات پر سعودی عرب اور ایران کے درمیان اختلافات پائے جاتے ہیں۔ یمن جنگ ان میں سے ایک ہے۔ ایران نے کہا ہے کہ نیوکلیئر سمجھوتہ بحال کرنے کا دار و مدار امریکہ پر ہے۔ ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان سعید خطیب زادہ نے ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے یہ بات کہی۔ نیوکلیئر ڈیل کی بحالی کے لیے ویانا میں بات چیت ہوئی تھی جو اپریل سے رکی ہوئی ہے۔ اب ایسی خبریں ملی ہیں کہ قطر میں بات چیت شروع ہو سکتی ہے۔ امید ہے کہ اگلے ہفتے یہ بات چیت ہوگی۔ 2018 میں اس وقت کے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے نیوکلیئر ڈیل توڑ دی تھی اور ایران کے خلاف پھر سے پابندیاں لگائی تھیں۔ اس کے بعد ایران نے بھی نیوکلیئر ڈیل کی شرطیں توڑنی شروع کی اور یورینیم کی افزودگی بڑھا دی۔ سعید خطیب زادہ نے کہا کہ نیوکلیئر ڈیل کی بحالی کے لیے بات چیت کی میزبانی خلیج فارس کا ایک ملک کرے گا۔ بعض نیوز رپورٹس میں اشارہ دیا گیا ہے کہ یہ بات چیت قطر کے دوحہ میں ہو سکتی ہے۔ خطیب زادہ نے میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ انشاءاللہ خلیج فارس کا ایک ملک بات چیت کی میزبانی کرے گا اور یہ بات چیت آنے والے کچھ دنوں میں ہوگی۔ نیوکلیئر بات چیت اپریل سے رکی ہوئی ہے۔ ایران کے فوجی چیف نے خبردار کیا ہے کہ اگر اسرائیل مڈل ایسٹ میں دخل اندازیاں کرے گا تو اس کا جواب دیا جائے گا۔ ایرانی فوج کے چیئرمین چیفز آف سٹاف میجر جنرل محمد باقری نے اپنے پاکستانی کاؤنٹر پارٹ ندیم رضا نشان سے تہران میں ملاقات کرتے ہوئے یہ بات کہی۔ مسجد اقصیٰ کے امام و خطیب شیخ اکرم صبری نے کہا ہے کہ مسلمان حکومتوں کی لاپرواہی سے قبلہ اول کو نقصان پہنچ رہا ہے۔ انہوں نے ایک بیان میں کہا کہ دشمن اب اقصیٰ پر اپنی اجارہ داری قائم کر رہا ہے، دوسری طرف مسلم ملک اور حکومتیں خطروں سے لاپرواہی برت رہی ہیں۔ اس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اسرائیل خاموشی سے اپنی سازشوں پر عمل کر رہا ہے۔ لوٹتے ہیں انڈیا۔ سپریم کورٹ نے شیو سینا کے باغی ایم ایل ایز کو راحت دی ہے اور ان کے خلاف کارروائی کی ڈیڈ لائن بڑھا کر 12 جولائی کر دی ہے۔ عدالت نے باغی لیڈرز کی درخواست پر مہاراشٹر کی ادھو ٹھاکرے حکومت کو نوٹس جاری کی اور ڈپٹی اسپیکر کو ہدایت دی کہ وہ باغیوں کو نااہل قرار دینے کی کارروائی پر روک لگائے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اب 12 جولائی تک اس سلسلے میں کوئی قطعی فیصلہ نہیں ہوگا۔ عدالت نے اس معاملے کی سنوائی 11 جولائی کو مقرر کی ہے۔ ایک ناتھ شنڈے نے انہیں اور 15 دوسرے ارکان اسمبلی کو ڈسکوالیفائی کرنے کی کوششوں کے خلاف پٹیشن داخل کی ہے۔ عدالت نے مہاراشٹر کے ڈپٹی اسپیکر نرہری زریوال، چیف وپ سنیل پربھو، لیجسلیچر پارٹی لیڈر انل چودھری اور مرکزی حکومت کو نوٹسیں جاری کی۔ اس طرح مہاراشٹر کا بحران اب ملک کی سب سے بڑی عدالت میں پہنچ گیا ہے۔ شنڈے اور ادھو ٹھاکرے حکومت کے درمیان شیو سینا پر کنٹرول کے لیے کشمکش چل رہی ہے۔ سنوائی کے دوران سپریم کورٹ نے باغیوں کے وکیل سے سوال کیا کہ پہلے وہ بامبے ہائی کورٹ کیوں نہیں گئے، جس پر ایڈوکیٹ این کے کال نے جواب دیا کہ باغیوں کے گھروں اور جائیدادوں پر حملے کیے جا رہے ہیں، انہیں خطرے ہیں، اس کے لیے بامبے میں اپنا حق حاصل کرنے کے لیے لڑائی لڑنا آسان نہیں ہے اور حالات سازگار نہیں ہیں۔ دونوں گروپس دعویٰ کر رہے ہیں کہ وہ اصلی شیو سینا ہیں۔ اتوار کو مہاراشٹر کے وزیر تعلیم سامنت گوہاٹی پہنچ گئے اور باغیوں کے کیمپ میں شامل ہوئے۔ سامنت پہلے این سی پی میں تھے جو 8ویں وزیر ہیں جو ادھو ٹھاکرے کیبنٹ سے بغاوت کر چکے ہیں۔ شنڈے گروپ مطالبہ کر رہا ہے کہ شیو سینا ایم وی اے اتحاد سے باہر نکلے اور بی جے پی کے ساتھ رشتہ بحال کرے۔ چیف منسٹر ادھو ٹھاکرے نے 9 باغی وزیروں کے محکمے دوسرے وزیروں کے حوالے کر دیے۔
صدارتی الیکشنز میں اپوزیشن کے امیدوار یشونت سنہا نے اپنا نامینیشن داخل کر دیا ہے۔ چیف منسٹر تلنگانہ KCR کے بیٹے اور وزیر IT KT راما راؤ بھی اس موقع پر موجود تھے۔ ان کے علاوہ راہل گاندھی، شرد پوار، اکھلیش یادو، فاروق عبداللہ اور کئی اپوزیشن لیڈرز ان کے ساتھ تھے۔ جھارکھنڈ مکتی مورچہ کی طرف سے کوئی موجود نہیں تھا۔ جھارکھنڈ کی حکمراں پارٹی JMM نے اب تک فیصلہ نہیں کیا ہے کہ صدارتی الیکشنز میں کس کی تائید کی جائے۔ یشونت سنہا نے نامینیشنز کے 4 سے زیادہ سیٹس راجیہ سبھا کے سیکریٹری جنرل کو پیش کیے جو ریٹرننگ آفیسر ہیں۔ نامینیشن داخل کرنے کے بعد یشونت سنہا نے پارلیمنٹ کمپلیکس کے اندر مہاتما گاندھی اور BR امبیڈکر کے مجسموں کو پھول چڑھائے۔ یشونت سنہا اٹل بہاری واجپئی حکومت میں وزیر رہ چکے ہیں۔ صدارتی الیکشنز میں ان کا مقابلہ NDA امیدوار دروپدی مرمو کے ساتھ ہے۔ امکان ہے کہ یشونت سنہا 28 جون کو چنئی سے مہم شروع کریں گے۔ دروپدی مرمو کسی قبائلی ریاست سے اپنی مہم شروع کریں گی۔ اتر پردیش کے اعظم گڑھ اور رامپور کے لوک سبھا حلقوں میں بائی الیکشنز میں BJP سے ہار کے بعد صدر مجلس اسد الدین اویسی نے SP چیف اکھلیش یادو کو نشانہ بنایا ہے۔ حیدرآباد کے MP نے کہا کہ اکھلیش یادو بہت گھمنڈی ہیں۔ ان کے والد ملائم سنگھ یادو اس حلقے سے رکن پارلیمنٹ تھے۔ اس کے بعد وہ بھی چنے گئے لیکن وہ وہاں پر عوام کے پاس نہیں گئے اور یہ نہیں بتایا کہ وہ کیوں اس حلقے سے مقابلہ نہیں کر رہے ہیں۔ اویسی نے کہا کہ اتر پردیش کا بائی الیکشن ظاہر کرتا ہے کہ سماجوادی پارٹی BJP کو ہرانے کے قابل نہیں ہے۔ کیا کچھ ہو رہا ہے آپ کی دنیا میں؟ آخر میں ہیڈ لائنز دنیا بھر سے ایک بار پھر دیکھتے ہیں۔ G7 سمٹ میں یوکرین چھایا رہا، رشیا پر دباؤ بڑھانے سے اتفاق، کیف کی مزید فوجی مدد کی جائے گی۔ G7 ملک جنگ ختم کرنے میں مدد دیں، زیلنسکی کا خطاب۔ جرمن چانسلر نے کہا نیٹو رشیا سیدھا ٹکراؤ نہیں چاہتے۔ مودی نے جرمنی میں کی بائیڈن اور دوسرے عالمی لیڈر سے ملاقاتیں، یوکرین اور کئی مسائل پر بات چیت۔ یوکرین جنگ میں رشیا کی پکڑ مضبوط، ماسکو نے قرض ادا نہ کرنے کی رپورٹس رد کر دیں۔ یمن میں بھوک کے مسائل بڑھیں گے، ورلڈ فوڈ پروگرام نے کیا مدد میں کمی کا اعلان، کہا فنڈنگ نہیں مل رہی ہے۔ عراقی وزیر اعظم تہران پہنچے، رئیسی سے ملاقات۔ ایرانی صدر نے کہا اسرائیل عربوں کے ساتھ تعلقات بنا کر سیکیورٹی خرید نہیں سکتا۔ ایران نیوکلیئر ڈیل پر بات چیت اگلے کچھ دنوں میں قطر میں ہو سکتی ہے، تہران نے کہا سمجھوتے کا دار و مدار امریکہ پر ہے۔ مہاراشٹر کے باغی MLAs کے خلاف 12 جولائی تک کارروائی نہیں ہوگی، سپریم کورٹ نے دی شنڈے کیمپ کو راحت۔ یشونت سنہا نے نامینیشن داخل کر دیا، KTR بھی موجود تھے، چنئی سے مہم شروع کریں گے۔ یہ تھی آج کی خبریں۔ شیڈول افراست کو دیں اجازت اور اپنا بے حد خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔